औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जैसे कि कल भी हमने सूरह आले इमरान की कुछ आयतों का तर्जुमा तफसीर और खुलासा बयान किया था, जिसमें इरशाद रब्बानी हो रहा था, यकीनन गुजर चुके हैं तुमसे पहले इस तरीके से जो तुम्हारे साथ हालात हो रहे हैं, वो उस तरीके के हालात तुमसे पहले वाली कौमों पे भी गुजर चुके हैं। तुम ज़मीन में ज़रा घूमो फिरो, देखो कि कैसा अंजाम हुआ झुटलाने वालों का। ये बयान है लोगों के वास्ते, हिदायत है, नसीहत है डरने वालों के लिए। हिम्मत ना हारो, गम ना खाओ, तुम ही गालिब रहोगे अगर तुम ईमान रखते हो। तो यहाँ भी रब्बुल इज़्ज़त अल्लाह अपने मोमिन बंदों को, अहले ईमान वाले बंदों को जंग अहद के हवाले से तसल्ली दे रहे हैं और उनका हौसला अफजाई कर रहे हैं, क्योंकि आपको हमने पहले बताया था कि इन आयत में जंग अहद के हवाले से ही वाक़ियात और हालात पेश आते रहेंगे, उन्हीं के मुतल्लिक बयान और सिलसिला चलता रहेगा। जिस तरह के जंग अहद में बहुत बुरी तरह मुसलमानों को चोट लगी थी, 70 मुसलमानों के सहाबा इकराम शहीद हुए थे उस जंग में। उनमें हज़रत हमज़ा भी थे। अंसार का कोई घराना ऐसा नहीं था जिसमें कोई शहीद नहीं हुआ हो। जब हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और तमाम मुसलमान वापस आए तो हर घर में कोहराम मचा हुआ था। उस वक्त तक मैयत पर बैन हो रहा था, और उस वक्त मैयत पर बैन करने पे ममानियत नहीं लगाई गई थी। यानी कि कुरान में जैसे अभी इस्लाम में इस वक्त मैयत पर बैन करने पर, मातम करने पर, रोना डालने पर सख्त मना किया गया है, लेकिन उस वक्त ममनियत नहीं, रोका नहीं गया था। तो उस वक्त औरतें जो रो रो कर बैन कर रही थी, मसीहे पढ़ रही थी, मातम कर रही थी, तो ख़ुद आन हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी उन हालात में उनके ज़बान मुबारक से ये अल्फाज निकले, हाय हमज़ा के लिए तो कोई रोने वाली भी नहीं है, क्योंकि हज़रत हमज़ा महाजिर थे। अंसार के घराने में जो ख़वातीन हैं वो तो अपने अपने लोगों के लिए बैन कर रही हैं। फिर अंसार ने जाकर अपने घरों में अपनी औरतों से कहा कि हज़रत सफ़िया रज़ी अल्लाह अन्हा के घर भेजो, आप लोग जाओ, क्योंकि वो हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह अन्हा की हमशीरा यानी कि बहन थीं। तो अंसार ने कहा वहाँ जाकर कुछ औरतें जाओ और वहाँ जाके ताज़ियत करो। बहरहाल दुख तो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी पहुँचा था, क्योंकि वो भी सीने में दिल रखते थे और उन्हें तकलीफ़ हो रही थी इतने शहदा की शहादत पर, और वो गमज़दा थे। फिर अल्लाह ताला ने अहले ईमान की दिलजोई के लिए फरमाया, क्या फरमाते हैं रब्बुल इज़्ज़त, यमसस्कुम करहुन फ़क़त मसल कौमा करहुन मिस्लहु, अगर पहुँचे तुमको ज़ख़म तो पहुँच चुका है उनको भी ज़ख़म ऐसा ही। तो इस आयत में रब्बुल इज़्ज़त हौसला अफजाई कर रहे हैं अहले ईमान वालों की, मोमिन बंदों की, कि इतने गमगीन ना हो, इतने दिल गिरफ्तार ना हो। अगर तुम्हें दुख पहुँचा है तो तुम्हारे दुश्मन को भी इसी तरीके का दुख पहुँचा था। ठीक 1 साल पहले उनके भी 70 मारे गए थे। तिल्का अय्यामा नुदव्विलुहा बैनन्नास, ये दिन बारी बारी बदलते रहते हैं उन लोगों के दरमियान। यानी कि इस आयत में रब्बुल इज़्ज़त समझा रहे हैं कि ये जो दिन हैं उनको तो हम बारी बारी बदलते रहते हैं, उलट फेर करते रहते हैं, ऊंच नीच करते रहते हैं, एक सी कैफियत कभी नहीं रहती। इसमें साफ साफ रब्बुल इज़्ज़त फरमा रहे, अगर दुख है तो उसके पीछे गम खुशी भी है, अगर खुशी है तो उसके पीछे गम भी है। जैसे कि रात है तो उसके पीछे दिन है, दिन है तो उसके बाद रात है। तो इसी तरीके से इंसान की ज़िंदगी में एक से हालात कभी नहीं रहते। ये रब्बुल इज़्ज़त वाज़ह तौर पे बयान कर रहे हैं। आगे रब्बुल इज़्ज़त क्या बता रहे हैं लोगों को, ईमान वाले लोगों को ख़ास तौर पे, वलियअलमुल्लाहुल्लज़ी आमनु यत्तखिज़ु मिनकुम शुहदाआ, इसलिए है कि मालूम करे अल्लाह जो ईमान लाए और बनाए तुम में से शहीद। इस आयत में रब्बुल इज़्ज़त बता रहे हैं कि ये जो अमल होता है वो इसलिए होता है कि अल्लाह देखे कौन हकीकतन मोमिन है। यूँ तो अल्लाह को सब इल्म है कि कौन मोमिन है, कौन मुनाफिक है, कौन ज़ाहिर कर रहा है, कौन अपने आप को छुपा रहा है, लेकिन अल्लाह ताला को लोगों के सामने भी लाना है।
لوگوں کو دکھلانا بھی ہے. تو اس لیے اللہ تعالیٰ یہ دکھائے لوگوں کو, اللہ نہیں دیکھے, اللہ کو تو سب معلوم ہے, یہ لوگوں کو دکھائے کہ جب تک کوئی امتحان نہیں آئے گا, کوئی تکلیف نہیں آئے گی, آزمائش نہیں آئے گی, کوئی قربانی نہ دینی پڑے, کوئی زخم نہ پہنچے, تو جب تک تو سبھی مومن ہیں. کیونکہ تکلیف سے گزر کر جو اپنا ثابت قدم رہتا ہے مومن تو وہ ہوتا ہے. تو یہ سارے مراحل اسی لیے کیے جاتے ہیں تاکہ اچھے سے پتہ چل جائے کہ برے حالات میں کون ثابت قدم رہتا ہے, کس نے اپنا سب کچھ لگا دیا, کس نے پھر صبر کیا. تو اللہ تعالیٰ چاہتا ہے دکھانا, دیکھنا بھی چاہتا ہے اور دکھانا بھی چاہتا ہے لوگوں کو, اور اللہ چاہتا ہے ان میں سے کچھ کو مقام عطا کرے, شہادت کا, شہادت نصیب فرمائے, اپنی گواہی کے لیے قبول فرمائے. تو ایسے حالات اور واقعات ہوتے ہیں. واللہ لا یحب الظالمین, اور اللہ نہیں محبت کرتا ظلم کرنے والوں سے. صاف صاف اللہ تعالیٰ بتا رہا ہے اللہ ظالموں کو قطعی پسند نہیں کرتا. تم کو تکلیف پہنچی ہے تو اس کا ہرگز مطلب یہ نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ نے کفار کی مدد کی, نعوذ باللہ, اللہ کبھی ایسا نہیں کرتا. لیکن اللہ آزمائش کے لیے ضرور ایسا کرتا ہے, لوگوں کو دکھانے کے لیے ضرور ایسا کرتا ہے کہ تم میں سے چھاٹا پیٹی ہو جائے کہ کون مومن ہے, کون منافق ہے, کون متقین ہے, تو کون دکھلاوے کے طور پر اپنے آپ کو پیش کر رہا ہے. آگے ارشاد ربانی ہے وَلِيُمْحِصُ اللَّهُ الَّذِي آمَنُوا يَمْحَقُ الْكَافِرِينَ, اور یہ اس واسطے ہے کہ پاک کرے ایمان والوں کو اللہ اور مٹا دے کافروں کو. تو یہ سب کچھ جو ہوا ہے اس میں اللہ تعالیٰ کی حکمت ہوتی ہے, اور اللہ تعالیٰ اہل ایمان کو پاک کرنا چاہتا ہے, بالکل پاک صاف کر دینا چاہتا ہے. یعنی کہ خاص طور پر تمہارے یہاں جیسے انصار مدینے میں جو ابھی ایمان لائے ہیں تازہ تازہ, ان میں کچھ کچے بھی ہیں ایمان کے, کچھ پکے بھی ہیں, اور اللہ تعالیٰ چاہتا ہے وہ پوری طرح پکے ہو جائیں. جیسے اگر کوئی کچا ہی رہنا چاہتا ہے تو وہ کٹی جائے, تاکہ جماعت کے فیصلے کا مجموعی قوت میں کوئی نقصان نہ پہنچے. یعنی کہ جماعت جو فیصلہ کرے اس کی مجموعی طاقت جو ہوتی ہے اس میں کوئی نقصان نہ ہو, کیونکہ تمہارے اندر مکس لوگ ہیں, ایک پختہ ایمان والے اور ایک ڈگمگاتے ہوئے ایمان والے. تو اس غزوہ کے ذریعے اللہ تعالیٰ نے سب کو ثابت قدم اور منافقوں کی پہچان کرا دی کہ کون کتنا ثابت قدم ہے, جو ہر حال میں اپنی جان مال سب کچھ قربان دینے کو تیار ہے, اللہ کے حکم کو بجا لایا, جو نبی کریم کے ساتھ شانہ بشانہ لڑتا رہا, کسی چیز کی جس نے پرواہ نہیں کی, اور جس نے پرواہ کری وہ منافقین کی بھی اللہ نے پہچان کروا دی. جیسے عبداللہ ابن ابی 300 لوگوں کو میدان سے ہی لے کے نکل گیا کہ بھائی میں تو جان خطرے میں نہیں ڈال سکتا. یہ تم لوگوں کو نظر نہیں آتا, اگر تمہارے ہی اندر رہتا, اگر یہ اس قسم کے حالات نہ آتے تو تمہیں کیسے پتہ پڑتا کہ یہ منافقین ہے, یہ کبھی بھی تمہارا ساتھ چھوڑ کے جا سکتا ہے. تو یہ دکھانے کے لیے کہ یہ منافقین ہیں تو یہ حالات ہوئے. تو اللہ ہی ہے جو چاہتا ہے کافروں کو مٹا دے, کیونکہ اللہ تمہارے ظاہر کو بھی جانتا ہے, اللہ تمہارے باطن کو بھی جانتا ہے, تمہارے دل میں کیا چل رہا ہے, اللہ ہر چیز سے واقف ہے. تو اب اللہ کو تو لوگوں کو بھی تو دکھانا ہوتا ہے نا کہ ہم جن کو ساتھ لے کے چل رہے ہیں وہ ہم سے کتنے مخلص ہیں, خالص ہیں, کہ ہمارے ساتھ کبھی بھی دھوکہ دہی نہیں کریں گے, شانہ بشانہ لڑیں گے کسی بھی چیز کی پرواہ کیے بغیر. تو اسلام میں تو جذبہ ہی ہوتا ہے جو اس کو مومن بناتا ہے, اور جب انسان کے اندر جذبہ باقی نہیں رہتا اور نفس آ جاتی ہے, خواہش آ جاتی ہے, اپنی آ جاتی ہے کہ میرا کیا ہوگا, میرے اپنے بارے میں سوچنے جب لگ جاتا ہے تو وہ وہاں سے اسلام کے دائرے سے نکل کر منافق کے دائرے میں آ جاتا ہے. تو یہ سورہ آل عمران ہے جس کی ابھی ہم نے 2 آیتوں کا ترجمہ تفسیر و خلاصہ بیان کیا ہے. انشاءاللہ تعالی مزید بھی آگے کرتے رہیں گے, اور اللہ تعالی ہم سب کو قرآن پاک صحیح طریقے سے پڑھنے, سمجھنے اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین ثم آمین. جزاک اللہ.